है कायरो, जो कि ना सिर्फ इजिप्ट का कैपिटल बल्कि पूरे कंट्री का फाइनेंशियल और इकोनॉमिक हब भी है। अगर हम इसके ईस्ट में जाएं तो हमें सहारा डेजर्ट में बने चंद हाईवेज के सिवा कुछ नज़र नहीं आता। लेकिन ये सैटेलाइट इमेज 2015 की है। तब से लेकर यहाँ बहुत कुछ बदल चुका है। इजिप्शियन गवर्नमेंट ने यहाँ रेगिस्तान के बीचों बीच इस पूरे एरिया को एक नया लुक देने का फैसला किया है। यहाँ ना सिर्फ नई कैपिटल सिटी बन रही है बल्कि मुकाबले में आने के लिए अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची बिल्डिंग भी बनाई जा रही है, जिसको आइकॉनिक टावर का नाम दिया गया है। हत्ता के इजिप्ट ने अब दुबई को टक्कर देने की भी ठान ली है। 2030 से पहले इनको रेत के इस समंदर में बुर्ज खलीफा से भी ऊंची बिल्डिंग खड़ी करके दिखानी है। पर इस काम के लिए यही बंजर जगह क्यों चुनी गई और आखिर कायरो को रिप्लेस ही क्यों किया जा रहा? पिछले 12 सालों से दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग का टाइटल बुर्ज खलीफा के पास है, लेकिन इससे पहले ये टाइटल पूरी दुनिया में इधर से उधर घूमता रहा है। 2004 से 2010 तक ये टाइटल ताइवान की टाइपाई 101 के पास था। इससे पहले मलेशिया में मौजूद पेट्रोनस टावर्स के पास, और पिछले 100 सालों में ये टाइटल सबसे ज्यादा वक्त तक करीब 25 सालों तक शिकागो में मौजूद सीयर्स टावर्स के पास था। पर अगर इससे भी पहले हिस्ट्री में देखा जाए तो दुनिया के सबसे ऊंचे स्ट्रक्चर का टाइटल 4000 सालों तक इजिप्ट के पिरामिड्स के पास रहा है। और अब इजिप्ट अपनी नई कैपिटल सिटी के जरिए वापस ये टाइटल अपने नाम करने जा रहा है। इस न्यू सिटी को फिलहाल कोई ऑफिशियल नाम तो नहीं दिया गया, लेकिन इसको न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल या फिर NAC के नाम से याद किया जाता है। कंट्रीज का नए सिरे से पूरे के पूरे शहर बनाने में कोई नई बात नहीं है, और कई कंट्रीज तो पहले भी अपने कैपिटल सिटी चेंज कर चुकी हैं। 2024 में इंडोनेशिया अपना नया कैपिटल नुसंतारा के नाम से लॉन्च करके जकार्ता को रिप्लेस करने वाला है, क्योंकि जकार्ता दिन ब दिन डूब रहा है। दूसरी तरफ साउथ कोरिया बढ़ते हुए सी लेवल को देखते हुए एक पूरी फ्लोटिंग सिटी बना रहा है। लेकिन इजिप्ट के NAC को बनाने के पीछे कई रीजंस हैं, जिनमें सबसे बड़ा ट्रैफिक इशू है। कायरो को दुनिया की सबसे ज्यादा भीड़ भाड़ वाली सिटीज में शुमार किया जाता है। गूगल लाइव ट्रैफिक डेटा में कायरो सिटी को देखा जाए तो सुबह के वक्त भी यहाँ की 90% रोड्स पे आपको ट्रैफिक जैम मिलेगा। सिर्फ कायरो के आउटस्कर्ट्स में कुछ हाईवेज या एक्सप्रेसवेज ऐसे हैं जहां हमें कोई जैम नजर नहीं आ रहा। बाकी पूरा शहर ही या तो रेड या फिर ऑरेंज रोड्स शो कर रहा है। अब ऐसा होने की वजह क्या है? असल में इजिप्ट की 104 मिलियन पॉपुलेशन है, लेकिन हैरत अंगेज तौर पे इसकी 25% पॉपुलेशन सिर्फ इस हिस्से में रहती है जहां हमें हरियाली नजर आ रही है। जाहिर है वो और जाएंगे भी कहाँ। दुनिया का दस्तूर है कि पॉपुलेशन आबादी सिर्फ वहीं होती है जहाँ पानी होता है। इजिप्ट का 90% एरिया बंजर और वीरान सहारा से घिरा हुआ है, जहाँ पानी का नामो निशान भी नहीं मिलता। सिर्फ नाइल रिवर है जिसके आसपास पॉपुलेशन मिलती है। ये नाइल रिवर इथियोपिया और सूडान से होती हुई इजिप्ट में दाखिल होती है और फिर मेडिटेरेनियन सी में गिरने से पहले इजिप्ट के नॉर्थ में आकर मल्टीपल कैनाल्स में स्प्लिट हो जाती है। यही वजह है कि इजिप्ट के नॉर्थ में एग्रीकल्चर लैंड और पॉपुलेशन सबसे ज्यादा पाई जाती है। सिर्फ बढ़ती हुई पॉपुलेशन और ट्रैफिक जैम ही कायरो का मेन इशू नहीं है, बल्कि एक और भी वजह है जो इजिप्ट को सहारा के बीच में नई सिटी बनाने पर मजबूर कर रही है। दुनिया भर में हमने देखा होगा कि कैपिटल सिटीज में सारे गवर्नमेंट ऑफिसेज एक दूसरे के करीब होते हैं, फिर चाहे वो पार्लियामेंट हो, मिनिस्ट्री ऑफिसेज या फिर प्रेसिडेंशियल पैलेस। इजिप्ट के करंट कैपिटल कायरो में जितने भी स्टेट ऑफिसेज हैं जहां से पूरी कंट्री को ऑपरेट किया जाता है, वो पूरे शहर में फैले हुए हैं। इसका नुकसान ये है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को इस भीड़ में एक दूसरे से कनेक्ट होने में मुश्किल पेश आती है, और जब वो ट्रैवल करते हैं तो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी की वजह से मजीद ट्रैफिक जैम हो जाता है। ना सिर्फ इतना, बल्कि इजिप्शियन पार्लियामेंट और शूरा असेंबली बिल्कुल तहरीर स्क्वायर से लगी हुई हैं। ये बहुत ही घनी आबादी वाला एरिया है जहाँ पर इतनी सेंसिटिव ऑफिसेज का होना किसी तरह से भी सूटेबल नहीं है। कई बार पुलिस को ये पूरा एरिया कॉर्डन ऑफ करना पड़ता है, जो पहले से जैम पैक्ड सिटी को मजीद मुसीबत में डाल देता है।
ایجپشین گورنمنٹ کے پاس اب ان مسئلوں پر قابو پانے کے لیے نئے شہر بنانے کے سوا اور کوئی آپشن نہیں بچا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ نئے شہر بنانے سے کائرو، جو کہ کیپٹل سٹی ہے، ایجپٹ کی بڑھتی ہوئی پاپولیشن نے کیپٹل کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ اس کے بعد ایجپٹ نے کائرو کے ایسٹ میں ہی نیو کائرو سٹی بنا ڈالی، لیکن یہاں بھی ایجپشین گورنمنٹ کا پلان بری طرح سے فیل ہوا، کیونکہ اب ان ساری سٹیز نے مل کر کائرو پر ہی مزید لوڈ بڑھا دیا۔ آخرکار 2015 میں ایجپشین گورنمنٹ نے فیصلہ کیا کہ اب وہ کیپٹل سٹی کو ہی بدلنے جا رہے ہیں۔ یہ نیا کیپٹل کائرو اور نیو کائرو کے ایسٹ میں 700 اسکوائر کلومیٹر کے ایریا پر بھرپور پلانڈ طریقے سے بنایا جا رہا ہے۔ NAC کی کنسٹرکشن پہ نظر دوڑائی جائے تو 7 سالوں کی کنسٹرکشن کے بعد اس کا پہلا فیز کمپلیٹ ہونے پر ہے۔ یہاں پر ایک پوری گورنمنٹ ڈسٹرکٹ بنائی گئی ہے جہاں پر صرف اسٹیٹ آفیسز موجود ہوں گے۔ کائرو سے پرانے آفیسز پوری طرح سے یہاں شفٹ ہو جائیں گے۔ آفیشل منسٹریز اور نئی پارلیمنٹ بلڈنگ کے ساتھ ساتھ یہاں بہت ہی عالیشان ریزیڈینشل پیلس بھی بنایا جا رہا ہے۔ گورنمنٹ ڈسٹرکٹ کے علاوہ الٹرا لگژری ریزیڈینشل زون بھی اس کیپٹل کا حصہ ہوں گے۔ 90,000 سیٹنگ کیپیسٹی اسٹیڈیم، 40,000 روم ہوٹل اور ایک تھیم پارک بھی بنایا جا رہا ہے جو ڈزنی لینڈ سے 4 ٹائمز بڑا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ سولر انرجی فارمز، الیکٹرک ریلوے سسٹم جو نیو کیپٹل کو کائرو سے کنیکٹ کرے گا، اور ایک پورا نیا انٹرنیشنل ایئرپورٹ بھی اسی پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ US ڈیفنس ڈپارٹمنٹ پینٹاگون کی طرز پر ایجپشین ڈیفنس ڈپارٹمنٹ کے لیے بھی ایک نیا زون بنایا جا رہا ہے جس کو آکٹاگون کا نام دیا گیا ہے۔ صرف اس آکٹاگون کا ڈایامیٹر 6.5 کلومیٹرز ہے، جو کسی عالی شان ملٹری ہیڈ کوارٹر سے کم نہیں ہے۔ اگر بات کی جائے مسجدوں کی تو NAC میں 17,000 نمازیوں کے لیے الفتح العلی موسک بھی بنائی گئی ہے، جو ایجپٹ کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ پورے مڈل ایسٹ کا سب سے بڑا کیتھیڈرل بھی یہیں پر کنسٹرکٹ کیا جا رہا ہے۔ ان سب چیزوں کے علاوہ اٹریکشن کے لیے یہاں انٹرنیشنل فائنینشیل ہب بھی بنایا جا رہا ہے، جس میں افریقہ کی سب سے اونچی بلڈنگ آئیکونک ٹاور پہ تیزی سے کام چل رہا ہے۔ 77 فلورز اونچا یہ ٹاور کمپلیٹ ہونے کے بعد 1292 فیٹ لمبا ہوگا، اور یہ سب تو صرف ایک شروعات ہے، کیونکہ ایجپٹ نے دبئی کو ٹکر دینے کے لیے دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ بنانے کا ماسٹر پلان بھی تیار کر لیا ہے۔ یہ اوبلیسکو کے نام سے دنیا کو ٹکر دینے والی ہے، جس کا ڈیزائن اینشینٹ ایجپشین اوبلیسک کے طرز پر بنایا گیا ہے۔ اس کو 2030 سے پہلے کمپلیٹ کیا جائے گا، جو اگر کامیاب ہو گئی تو یہ 1000 میٹر بڑی دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ کہلائی جائے گی، جبکہ برج خلیفہ کی اونچائی 828 میٹرز ہے۔ اس بنجر ویران صحارا میں ہریالی اور فریش لک دینے کے لیے NAC میں ایک جائنٹ ریکریشنل پارک بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ اس کا سائز اتنا بڑا ہے کہ یہ NAC کے ایک کونے سے شروع ہو کر دوسرے پہ جا کر ختم ہوتا ہے۔ اس کی سائز کا کمپیریزن کیا جائے تو یہ نیو یارک سینٹرل پارک سے 6 ٹائمز بڑا ہوگا۔ آج کل پوری دنیا میں میگا اسٹرکچرز بنانے کا فیشن چل پڑا ہے۔ اربوں ڈالرز بہا کر نئے انفراسٹرکچرز کھڑے کیے جا رہے ہیں۔ ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق ابھی تک ایجپٹ NAC پر 45 بلین ڈالرز خرچ کر چکا ہے، جو تقریباً 3700 ارب روپے بنتے ہیں۔ لیکن ریگستان میں اونچے ترین اسٹرکچرز بنانے میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں سب کچھ ریت کے اندر دھستا جاتا ہے۔ اسٹرکچرز کو اس چیز سے بچانے کے لیے فاؤنڈیشن پہ ایکسٹرا محنت کرنی پڑتی ہے۔ چائنیز انجینئرز نے اس آئیکونک ٹاور کی کنسٹرکشن سے پہلے ایک رافٹ فاؤنڈیشن بنائی۔ یہ ایک بہت ہی بڑا کنکریٹ کا سلیب ہوتا ہے جو پورے ٹاور کا لوڈ ریت پر پھیلا دیتا ہے۔ 393 میٹرز اونچے آئیکونک ٹاور کا وزن برداشت کرنے کے لیے 18,500 کیوبک میٹر کنکریٹ سے یہ فاؤنڈیشن بنائی گئی۔ یہ پورے مڈل ایسٹ میں بنائی جانے والی سب سے بڑی فاؤنڈیشن تھی۔ نہ صرف سب سے بڑی بلکہ یہ حیرت انگیز طور پہ بہت تیز بننے والی فاؤنڈیشن بھی تھی۔ صرف 38 آورز میں انجینئرز نے 18,500 کیوبک میٹر کنکریٹ ڈال کر ایک نیا ورلڈ ریکارڈ بھی بنا لیا۔ فاؤنڈیشن کے بعد 77 اسٹوریز کو بھی انتہائی تیزی سے صرف 1 سال کے اندر کھڑا کر لیا گیا۔
आइकॉनिक टावर को 2023 के फर्स्ट हाफ में लॉन्च करने का इरादा किया जा रहा है। इजिप्ट अपना खोया हुआ टाइटल दुनिया से छीनने की दौड़ में उतर तो गया है, लेकिन क्या इनका मास्टर प्लान काम कर पाएगा कि नहीं, ये सब कुछ आने